جی بیٹا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपने पिछले लेक्चर में कायदे आज़म के 14 नुकात तक पढ़ा था और आज आपका टेस्ट होना था, लेकिन फिर आप लोगों ने उसको डिले करवाया, तो अब आपका टेस्ट मंडे को होगा। मंडे को आपका इस फर्स्ट हाफ़ का टेस्ट होना है, लिहाजा आप लोगों ने इसको अच्छे तरीके से याद करके आना है, और जिसमें बाकायदा 25 मार्क्स का टेस्ट होगा। MCQs होंगे, शॉर्ट होंगे और लॉन्ग होगा। आपने बहुत मेहनत से, कल संडे है, उसको तैयार करके आना है। अब हम आगे बढ़ रहे हैं। आज के लेक्चर में आपको सिर्फ 3 शॉर्ट क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। ये जो टॉपिक आपके सामने लिखे हुए हैं, ये कोई लॉन्ग क्वेश्चन नहीं है, ये क्या हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। तो आपने बेटे इनको समझना है। ये बात आपने चैप्टर नंबर 1 में भी पढ़ी हुई है कि अल्लामा इकबाल ने इलाहाबाद शहर में एक ख़िताब किया था, और उस ख़िताब में उन्होंने बड़ी सादा सी बात की थी कि वो इलाके जिनमें मुसलमान रहते हैं, बोलो क्या, जिनमें मुसलमान रहते हैं, उनको क्या कर दिया जाए, अलग कर दिया जाए। खा वो अलग हों ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर या अलग उनकी हुकूमत बने, बहर सूरत उन्हें क्या किया जाना चाहिए, अलग किया जाना चाहिए। यानी अलग, सिंपल बेटे सादा बात समझें, जितने मुसलमान इलाके हैं, यानी जिनमें मुसलमान अक्सरियत में हैं, मेजॉरिटी में हैं, उन मुस्लिम मेजॉरिटी एरियाज़ को बताओ बेटे क्या कर दिया जाए, अलग। अलग 2 सूरतों में किया जाए, या तो वो अलग हो जाएं और उन पर हुकूमत अंग्रेज़ों की ही रहे, या फिर उन्हें यूं अलग किया जाए कि उनकी हुकूमत भी अपनी अलग हो। बाहर सूरत एक बात कॉमन है, और वो क्या है कि उन्हें अलग किया जाए। अब इस पूरी तहरीर में आपने सिर्फ एक ये बात याद करनी है कि कब ये दिया गया इलाहाबाद एड्रेस, 1930 में, और उसके बाद ये जो सेइंग लिखी हुई है इन्वर्टेड कॉमाज में, जो मैंने आपको आसान लफ्ज़ों में समझाई है, इस बात को ज़हन में रख के आपने ज़रा इधर पढ़ना है। ज़रा बोलिए उन्होंने क्या कहा। मेरी ख्वाहिश है, ऊंचा बोलिए, मेरी ख्वाहिश है कि पंजाब, सरहद, सिंध और बलूचिस्तान को मिलाकर एक रियासत। बेटे ये जो 4 सूबे हैं, ये कौन से सूबे थे, बोले बोले हैं, मुसलमान अक्सरियत वाले इलाके थे, इनमें मुसलमान थे। और मैंने भी यही बात बताई आपको कि उन्होंने क्या कहा, मुसलमान इलाकों को अलग कर दिया। नंबर 1। नंबर 2, अगली बात क्या कर रहे हैं, खा हिंदुस्तान बरतानवी सल्तनत के अंदर रहकर या बाहर रहकर आज़ादी करे, मुझे शुमाल मगरबी मुस्लिम रियासत का क़याम कम अज़ कम शुमाल मगरबी इलाकों के मुसलमानों का मुकद्दर नज़र आता। यानी वो कह रहे हैं कि ये अलहदगी अंग्रेज़ हुकूमत अपने अंदर रहकर करे या वो चले जाएं, फिर हो। बाहर सूरत मुझे ये नज़र आता है कि ये जो इलाके हैं ना, शुमाल मगरबी इलाके, शुमाल मगरबी इलाकों में कितने सूबे आते हैं, 4। कौन कौन से, पंजाब, सिंध, सरहद, और ये सरहद KPK है, KPK का पुराना नाम सरहद है। तो उन्होंने कहा मुझे ये नज़र आ रहा है कि इनको अलग किए बगैर कोई और रास्ता अच्छाई का नहीं। बेटे बताओ समझ आई ये बात की। अब मेरी समझाई हुई बात को ज़हन में रख के इन लफ्ज़ों को पढ़ेंगे तो आप मिनटों में याद कर लेंगे, अदरवाइज़ फिर आप रट्टे मारते रहेंगे, उसका फ़ायदा नहीं है। उन्होंने कहा पंजाब से सरहद बलूचिस्तान को अलग कर दिया, खा वो अलहदगी बरतानवी हुकूमत अपनी निगरानी में करवाए या अंग्रेज़ चले जाएँ और बाद में हिंदू करें, जो भी करें, इनको अलग होना चाहिए। मुझे यही नज़र आ रहा है कि इनको अलग किए बगैर मसाइल हल नहीं हो सकते। बताओ बेटे कोई प्रॉब्लम है। अगला पॉइंट देखें, वो इससे भी आसान, पहले मुझसे समझो फिर मैं आपको अंडरलाइन करवाऊंगा। बेटे हुआ ये कि 1935 में पूरे बर्रे सगीर के लिए ना एक नया आइन बनाया गया। कब बनाया गया बेटे, 19 आइन मैंने बताया था क्या होता है, पूरे मुल्क को चलाने के लिए जिस किताब में रूल लिखे जाते हैं उसको क्या कहते हैं, हम आइन। उन्होंने बेटा नया आइन बनाया, और उस आइन के तहत उन्होंने फैसला किया कि हम ना 1937 में पूरे बर्रे सगीर में क्या करवाएंगे बेटा, इंतखाबात। इंतखाबात मीन इलेक्शन। 1935 में आइन बनाया कि हम 1937 में इलेक्शन करवाएंगे पूरे बर्रे सगीर में। उन इलेक्शंस में बेटा कांग्रेस ने भी हिस्सा लिया
कांग्रेस किन की जमात थी? बोलो हिंदू। अच्छा आंदा भी होंगे फिर भी विचे विचे बोली जाती भी उच्ची बोलने नाल की होता है। अच्छा अब कांग्रेस और मुसलमानों की कौन सी जमात थी? और ना बोलना रहन देना, की करना बोल के। क्या क्या नाम था? मुस्लिम लीग। अच्छा इलेक्शन हुए और इंटरनेशनल धांधली हुई तो मुस्लिम लीग हार गई और बोलो बोलो सामने लिखा है कौन भी मुस्लिम लीग हार गई तो फिर कौन जीता? कांग्रेस। अच्छा कांग्रेस जीत गई। अब बेटे जब कांग्रेस जीत गई ना तो हुकूमत किन की बनी? मुसलमानों की, है ना। हिंदुओं की भी जब जीते जो वो तो उन्हीं की बननी थी ना। अच्छा उनकी हुकूमत बन गई। जब उनकी हुकूमत बनी तो उन्होंने मुसलमानों पर बड़े जुल्म किए। वो मैं आपको जुल्म बताऊंगा कि उन्होंने क्या क्या किए, वो हम बुक से पढ़ेंगे। अच्छा जुल्म किए, पहले इधर मेरी तरफ देखो। जुल्म किए तो कायदे आज़म ने ना उनके ख़िलाफ़, उनकी गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ 2 साल तक एहतजाज किया और बिल आखिर उनकी हुकूमत जो बनी कब थी? 1937 में बनी थी। वो उनकी हुकूमत 2 साल के बाद कब ख़त्म हुई? 1930। जिस दिन उनकी हुकूमत ख़त्म हुई कायदे आज़म ने उस दिन को कौन सा दिन मनाया? यौम निजात, डे ऑफ डिलीवरेंस इंग्लिश में कहते हैं। यौम निजात मना। यौम निजात का मतलब क्या? भी इन्हां कोलों अज जान साड़ी छुट गई, निजात हो गई। किन से? हिंदुओं की उस हुकूमत से। बेटे अपनी बुक पर आओ ज़रा देखो, हाईलाइट करो, देखो लिखा हुआ है 1935 में नया आइन मुतारफ़ हुआ, लिखा हुआ है। ओ बोलो ठीक है। 1937 में इंतखाबात हुए, दूसरी लाइन में लिखा हुआ है। बेटे अक्सरियत किसने हासिल की? कांग्रेस ने, लिखा हुआ है। अच्छा जब उनकी हुकूमत आ गई तो उन्होंने क्या किया? नंबर 1 मुसलमानों पर मजहबी पाबंदियाँ लगाईं कि मस्जिदों में नहीं जा सकते, इबादत नहीं कर सकते। नंबर 2 मस्जिदों के बाहर उन्होंने शोर व गुल करना शुरू किया। उनकी हुकूमत बन गई, उन्होंने अपने बंदे भेज के मस्जिद, उधर जुमा हो रहा है और पीछे जनाब ढोल ड्रम बज रहे हैं, ठीक है, नमाज़ पढ़ रहे हैं, बाहर आके सीटियाँ मार रहे हैं और तंग कर रहे हैं, नमाज नहीं पढ़ने दे रहे। मुसलमानों पर मुलाजमतों के दरवाजे बंद कर दिए। स्कूलों में उर्दू की जगह कौन सी ज़ुबान राइज कर दी? हिंदी। अच्छा गांधी की मूर्ति की पूजा करने पर जोर दिया गया मुसलमानों को कि गांधी के बुत बना के, गांधी मतलब जिंदा नहीं वेख्या जाता सी, एडा काला सी, लेकिन आप अंदाज़ा करें कि उसकी मूर्ति बना दी तो कितनी काली होगी। अब यहाँ लेकिन उसकी वो पूजा करवाते थे। फिर और मुसलमानों से क्या करवाते थे? मुसलमान बच्चों के माथों पर क्या लगाते थे? तिलक, क्या सिंदूर हैं लगा के, और ठीक है तिलक। अच्छा फिर मुसलमानों को बंदे मातरम का तराना गाने पर भी मजबूर किया जाता था। ये हिंदुओं का तराना था। तो ये इस तरह के काम मुसलमानों से करवाए जाते थे। तो फिर कायदे आज़म उन्होंने पीछे पै गए। फिर मेरा पुत्र क्या हुआ ज़रा देखिएगा, 1938 में एक बड़ा जलसा हुआ। उस जलसे में कायदे आज़म को यानी मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आज़म का लक़ब दे दिया गया। अंडरलाइन करें, 1938 में मुझे कायदे आज़म का नहीं, मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आज़म का लक़ब दिया गया, ठीक है जी। फिर कायदे आज़म ने उनके ख़िलाफ़ एहतजाज किया और 1939 को कांग्रेसी वदारतों का ख़ात्मा हुआ और कायदे आज़म की अपील पर मुसलमानों ने बेटे कौन सा दिन मनाया? यौम। ये शॉर्ट क्वेश्चन है, बड़ा इम्पोर्टेंट। अब देखो इस टॉपिक में ये शॉर्ट था कि अल्लामा इकबाल ने कहा क्या। इसमें 2 शॉर्ट हैं कि जब वजारतें बनी तो मुसलमानों पर जुल्म क्या हुए, ये एक शॉर्ट। अगला शॉर्ट है यौम निजात से क्या मुराद है। तो आपने बताना है कि जिस दिन कांग्रेसी वजारतें ख़त्म हुई उस दिन कायदे आज़म की अपील पर पूरी कौम ने क्या मनाया, कब मनाया? डेट क्या लिखी हुई है? 22 दिसंबर। पल्ले पे ही और नॉट। आखिरी पॉइंट बड़ा मुश्किल, लेकिन मेरा पुत्र अगर आप समझ गए तो बहुत आसान है। वर्डिंग मुश्किल है, बात बहुत आसान है, लेकिन हमने इसको रट्टा मार के याद करना है, इसलिए कि कोई पेपर ऐसा नहीं है बोर्ड का जिसमें बेटा ये शॉर्ट ना आया हो। इतना इम्पोर्टेंट है। यानी 2 नंबर तो आपके आ गए ना, तो बाकी पीछे 98 रह गया, उनका मसला ही कोई नहीं, ठीक है जी। अच्छा अब यहाँ देखें, ये करारदाद लाहौर आप जानते हैं कि ये जहाँ मीनार पाकिस्तान बना हुआ है, देखा होगा आप लोगों ने, हैं
تو وہاں میں نے ایک بہت بڑا جلسہ کیا، کس نے؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے ایک بہت بڑا جلسہ کیا، لوگوں کو بلایا اور لوگوں کو بلا کے کہا او کاکے سنو میں تھوڑے نال ایک گل کرنا چاہنا۔ تو بیٹے سارے بابے بابیاں ہیں، کڑیاں منڈے سارے نوجوان آئے، ٹھیک ہے، وہاں آئے اور وہاں قائد اعظم نے قوم کو قوم کو خطاب کیا، ٹھیک ہے، بولو کیا کیا؟ قوم کو خطاب۔ اچھا وہاں آئے قائد اعظم نے بیٹے وہاں اپنے خطاب میں نا 3 باتیں کہیں، بولو کتنی باتیں کہیں؟ 3 باتیں وہی ہیں، بس تھوڑا ہیر پھیر ہے، پہلے مجھے دیکھو، تاکہ آپ کو پتہ نا مجھے دیکھنے کے 3 فائدے ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ نے حاصل کرنے۔ سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ جتنی دیر مجھے دیکھیں گے اتنی دیر آپ کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جاتا رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو دیکھو 3 باتیں جو کہیں بیٹے، پہلی بات وہی کہی جو قائد اعظم نے کہی تھی، بتائیں گے؟ علامہ اقبال نے کہی تھی، کیا کہی تھی؟ جتنے بھی مسلمان علاقے ہیں لائک شمال مغربی علاقے، ٹھیک ہے جی، ان کو جن کی سرحدیں آپس میں ملتی ہیں، مثلا پنجاب سندھ سرحد، بلوچستان، بنگال اور آسام، یہ 6 علاقے تھے، ان کی باؤنڈریز الگ ملتی، ان کی سرحدیں بھی ملتی تھیں، اور ان میں مسلمان بھی کس تعداد میں تھے؟ اکثریت میں۔ قائد اعظم نے پہلی بات یہ کہی کہ ہندوستان کے شمال مغربی یعنی نارتھ ویسٹرن ایریا میں وہ علاقے جن کی سرحدیں آپس میں ملتی ہیں اور جن میں مسلمان بھی بولو اکثریت میں رہتے ہیں، ان کو کیا کر دیا جائے؟ الگ کر دیا جائے۔ پہلی بات کتنی شرطیں بیان کی بیٹا؟ کن علاقوں کو الگ کیا جائے؟ نمبر 1 شمال مغرب میں کون سے علاقے؟ جن کی سرحدیں بھی آپس میں ملتی ہوں اور ان میں مسلمان بھی اکثریت میں رہتے ہوں، تو ایسے علاقوں کو الگ کر دیا جائے۔ صرف الگ نہ کیا جائے بلکہ ان میں مسلمانوں کی حکومت بھی کیا بنائی جائے؟ الگ، اس میں مسلمانوں کی ہی حکومت ہو۔ لفظ لکھا ہوا ہے خود مختار، خود مختار کا مطلب ہے ان کی حکومت الگ ہو۔ اچھا 2 باتیں ہو گئیں بیٹا۔ تیسری بات یہ کہی کہ صرف یہی نہیں بلکہ ان علاقوں میں جتنی اقلیتیں رہتی ہیں، اقلیتیں مین مائنورٹیز، نان مسلم، وہ علاقے جو یہ والے علاقے ان میں جتنی اقلیتیں رہتی ہیں ان اقلیتوں کے حقوق کا بھی ان علاقوں میں پورا کیا رکھا جائے؟ خیال رکھا جائے۔ کتنی باتیں کہیں بیٹا؟ 3 بتاؤ۔ کہ علاقے میں جو کیا ہیں وہ علاقے جن میں مسلمان، شاباش شاباش شاباش، جن میں مسلمان، اچھا وہ علاقے جو شمال مغرب میں کون سے ہیں بیٹا؟ جن کی سرحدیں آپس میں ملتی ہیں، ان میں مسلمان اکثریت میں رہتے ہیں، انہیں الگ کر دیا جائے۔ صرف الگ نہ کیا جائے بلکہ ان میں ان کی حکومت بھی بنائی جائے، اور ان علاقوں میں جتنی اقلیتیں رہتی ہیں ان کے حقوق کا بھی پورا خیال۔ بیٹے ادھر دیکھو، اپنی بک پر آؤ، پہلے نمبر پر تو یہ انڈرلائن کریں کہ 23 مارچ 1940 کو یہ قرارداد لاہور منظور ہوئی۔ قرارداد لاہور جو پیش کی تھی آ کر لوگوں کے سامنے، جو قرارداد ریڈ کی تھی وہ کس نے کی تھی؟ مولوی اے کے فضل الحق، مولوی اے کے فضل الحق، اس نے بیٹا یہ ریزولوشن آ کے پیش کیا، ریڈ کیا۔ اس ریزولوشن میں تھا کیا بیٹے؟ ذرا بولیے گا، اونچا بولیں، میرے ساتھ آپ نے بولنا ہے۔ یہ ورڈنگ مشکل ہے، میں آپ کو یہ ورڈنگ سمجھاتا ہوں کہ یہ کیا لکھی ہوئی ہے۔ لکھا ہوا ہے قرار پایا کہ آل انڈیا مسلم لیگ کی متفقہ رائے ہے کہ کوئی آئینی منصوبہ اس ملک میں قابل عمل اور مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا جب تک مندرجہ ذیل بنیادی اصولوں کی روشنی میں تیار نہ کیا جائے۔ بیٹے ادھر دیکھو، یہاں تک بات کو سمجھو۔ یہ پہلا پوائنٹ ہے۔ بات یہ ہوئی کہ بیٹے جلسہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے جی، جلسے سے خطابات ہو رہے ہیں، مولوی اے کے فضل الحق آئے، قائد اعظم بھی سٹیج پر بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے عوام کے سامنے پہلی بات یہ کہی کہ لوگوں قرار پایا ہے کا مطلب ہے کہ جتنے بندے یہ سٹیج پر بیٹھے ہوئے ہیں ان سب بندوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم آج کے بعد اس وقت تک انگریزوں کی طرف سے دیا گیا کوئی آئین تسلیم نہیں کریں گے جب تک وہ آئین ان آنے والی 3 باتوں سے کے مطابق نہ ہو۔ اگر ان باتوں کے مطابق ہوگا تو ہم بات ان کی مانیں گے، ادروائز ہم آج کے بعد ان کی کوئی بات۔ بیٹے اتنی بات سمجھ آ گئی ہے؟ یہ ہے یہاں تک کا مطلب۔ اب وہ کیا باتیں ہیں؟ پہلی بات
بیٹے بولیے گا، جغرافیائی طور پر جڑی ہوئی وحدتوں کی حد بندی ایسے خطوں میں کی جائے کہ جہاں مسلمان اکثریت میں ہیں، مثلا ہندوستان کے شمال مغربی اور مشرقی حصے۔ بیٹے کیا مطلب ہے یہ جو لکھا ہوا ہے جغرافیائی طور پر جڑی ہوئی وحدتوں کی حد بندی، اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ علاقے جن کی سرحدیں آپس میں ملتی ہیں۔ اور اگلا جملہ کیا لکھا ہوا ہے؟ جہاں مسلمان کس میں ہیں؟ اکثری۔ اور یہ علاقے کون سے ہیں؟ شمال مغربی اور مشرقی۔ اس میں جو علاقے جن کی سرحدیں ملتی ہیں اور مسلمان، ان کو کیا کر دیا جائے بیٹے؟ حد بندی۔ حد بندی کا کیا مطلب ہے؟ الگ کر دیا جائے۔ اگلی بات سنیں، اور ان کی تشکیل، آگے چلنے دیں، آنے دے کال، ان کی تشکیل اس طرح آزاد ریاستوں کی شکل میں کی جائے کہ اس میں شامل ہونے والی وحدتیں کا مطلب ہے علاقے، کیا ہوں؟ خود مختار ہوں اور انہیں مکمل اقتدار حاصل ہو۔ میں نے دوسرا پوائنٹ کیا بتایا تھا کہ وہ جو علاقے الگ ہوں اس میں ان کی کیا بنائی جائے؟ حکومت بھی الگ بنائی جائے۔ کلیئر ہو گئی بات؟ اس کے بعد اگلا پوائنٹ بیٹے میں نے کیا بتایا کہ اس میں کن کے حقوق کا خیال رکھا جائے؟ اب یہی بات اس نے یہاں کی ہے، بولے ذرا اونچا۔ اس کے علاوہ ان وحدتوں اور خطوں میں اقلیتوں کے حقوق کا خیال رکھا جائے، اور وہ علاقے جہاں مسلمان اقلیت میں ہوں وہاں بھی ان کے حقوق اور مفادات کا مناسب تحفظ کیا جائے۔ تو کوئی پرابلم بیٹے؟ اب سمجھ آ گئی؟ آپ ویسے رٹا مارتے رہیں گے، آپ کو سمجھ نہیں آئی، لیکن اس کو میں نے آپ کو الگ الگ کر کے بتا دیا ہے۔ ان باتوں کو ذہن میں رکھ کے آپ نے ورڈنگ یہ والی یاد کرنی۔ یہاں پر آپ لکھیں گے بیٹا کانگریس کا رد عمل، یہ اگلا شارٹ کویسچن ہے، کانگریس کا رد عمل۔ بیٹے وہاں جتنے بھی لوگ موجود تھے انہوں نے تو اس قرارداد کو منظور کیا کہ ہاں ٹھیک ہے قائد اعظم قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم آپ کی بات مانیں گے، ہم آپ بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے۔ لیکن جو کانگریس تھی اس نے بیٹا اس ریزولوشن کی مخالفت کی۔ گاندھی نے اسے جناح کا پاکستان قرار دیا، لیکن اس قرارداد کا نتیجہ کیا ہوا؟ کتنے سالوں کے بعد بیٹے پاکستان بن گیا تھا؟ 47۔ تو بنا کب؟ منظور کب ہوئی تھی؟ 40 میں۔ پاکستان کب بنا؟ 47 میں۔ کتنے سالوں بعد ہیں؟ چلو شکر، اتنی میتھ آندھی تو نہیں یار، بڑی گل ہے، ماشاءاللہ ماں صدقے جائے۔ یہ بیٹے 3 شارٹ ہیں، ان کو اچھے کاکوں کی طرح آپ نے یاد کر کے آنا ہے۔ میں نے زیادہ نہیں پڑھایا اس لیے کہ آپ کا ٹیسٹ ہے منڈے کو، آپ نے ہر صورت ٹیسٹ یاد کر کے آنا ہے۔ اوکے جی، فی امان اللہ۔